बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपनी दिगर मसरूफ़ियात के साथ साथ स्टडीज़ पर भी फ़ोकस किए हुए होंगे। इनाम मुस्तफ़ी यूट्यूब चैनल से मैं हूँ मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, जैसा कि आपके इल्म में है कि इस यूट्यूब चैनल पर सेकंड ईयर की उर्दू, फ़र्स्ट ईयर की उर्दू और सेकंड ईयर की पाक स्टडीज़ के लेक्चर्स दिए जा रहे हैं। तो आज हम इस लेक्चर में सेकंड ईयर की उर्दू का एक इंतहाई अहम मज़मून, जिसका उन्वान है मसला-ए कश्मीर, और ये 9वां अहम तरीन मज़मून है। इससे पहले 8 मज़ामीन इसी यूट्यूब चैनल पर अपलोड किए जा चुके हैं। पहले 5 मज़ामीन और तरीके से पढ़ाए और उसके बाद फिर आप लोगों के इसरार पर मैंने कंप्लीट मुकम्मल मज़मून लिखकर आपके सामने रख रहा हूँ। उसी सिलसिले की इंतहाई अहम कड़ी आज का हमारा ये मज़मून भी है। आप जानते हैं कि मज़मून के 3 हिस्से होते हैं: इब्तदाइया, नफ्स मज़मून और इख्तितामिया। आज के इस मज़मून में भी इन तीनों हिस्सों पर लिखा गया है। मसला कश्मीर के हवाले से मैंने इब्तिदा में एक इजमाली तारुफ़ करवाया है, इस मसले को बयान किया, फिर इस मसले को तफसील के साथ ज़िक्र किया, इस मसले को कैसे हल किया जा सकता है, पाकिस्तान के अदवार में किस तरीके से इस मसला को हल करने के लिए कोशिशें की जाती रहीं, अशार और अक़वाल का सहारा लेते हुए 8 से 10 सफ़हात पर मुश्तमिल मज़मून लिखने का मुकम्मल मवाद और मुकम्मल तहरीर आपके सामने रख दी है। आइए हम इस मज़मून को समझते हैं और जानते हैं कि जब ये मज़मून बोर्ड में आ जाए तो हम इसको किस तरीके से पैराग्राफ बना बना कर लिखेंगे। आपके सामने पैराग्राफ जिस तरीके से बनाए गए हैं, जहाँ अशार लिखे गए हैं, जहाँ अक़वाल लिखे गए हैं, आपने उसी तरीके से इस पूरे मसला कश्मीर को वजाहत के साथ पैराग्राफ बना बना कर लिखना है। मज़मून को शुरू करने से कबल वो तलबा और तालिबात जिन्होंने अभी तक मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और दूसरे तलबा और तालिबात तक इस इल्म के अहम काम को फैलाने का ज़रूर ज़रिया बने। याराने जहाँ कहते हैं कश्मीर है जन्नत, याराने जहाँ कहते हैं कश्मीर है जन्नत, जन्नत किसी काफिर को मिली है ना मिलेगी। आप इब्तिदा शेर से करेंगे, उसके बाद इब्तिदाइया ज़िक्र करते हैं। बर्रे सग़ीर में कुल 635 देसी रियासतें थीं। तक़सीम के वक्त यानी 1947 में तक़सीम के वक्त रियासतों की तक़सीम का इख्तियार वहाँ के राजाओं और सरदारों को दिया गया। यानी 635 देसी रियासतें थीं, तो हर रियासत का एक सरदार था, एक राजा था, एक हेड था। उसको इख्तियार दिया गया कि तुम अपनी मर्ज़ी से चाहे तो पाकिस्तान में शामिल हो जाओ, चाहे तो भारत में अपनी रियासत को शामिल कर लो। तो 635 रियासतों में से तमाम रियासतों ने अपने अपने फ़ैसले कर लिए। कुछ रियासतें पाकिस्तान में शामिल हुईं और बाकी सब रियासतें भारत का हिस्सा बन गईं। 4 रियासतें ऐसी थीं जिन्होंने कोई फ़ैसला नहीं किया। उनमें रियासत जूनागढ़, रियासत हैदराबाद, रियासत मनावादर और रियासत जम्मू कश्मीर शामिल थीं। भारत ने फ़ौज कशी करके इन चारों रियासतों पर कब्ज़ा कर लिया। 3 रियासतों यानी जूनागढ़, हैदराबाद और मनावादर ने हथियार फेंक दिए और वो भारत का हिस्सा बन गईं, मगर रियासत जम्मू कश्मीर आज के दिन तक अपनी आज़ादी की जिद्दोजहद कर रहा है। इस शान के साथ और इस सोच और ख्वाहिश के साथ वो अपनी जिद्दोजहद आज़ादी लड़ रहा है कि जिस धज से कोई मक्तल में गया, ये शेर आप यहाँ पर लिख लेंगे, जिस धज से कोई
मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है। जिस धज से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है। ये जान तो आनी जानी है, ये जान तो आनी जानी है, इस जान की कोई बात नहीं। ये जान तो आनी जानी है, इस जान की कोई बात नहीं। तो वो अपनी जान की परवाह किए बगैर आज भी जिद्दोजहद आज़ादी लड़ रहे हैं। रियासत अब ये इब्तदाइया। अब हम आते हैं इसके नफ्स मज़मून की तरफ और इसी बात को तफसील के साथ समझते हैं और फिर इसके इक़दामात और नफ्स मज़मून की तरफ हम आगे बढ़ते जाएंगे। रियासत जम्मू कश्मीर पाकिस्तान के शुमाल में बर्र सग़ीर की रियासतों में इलाके के एतबार से सबसे बड़ी रियासत थी। इस रियासत की सरहदें चीन, तिब्बत, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान से मिलती हैं। 1941 की मरदमशुमारी के मुताबिक 1941 की मरदमशुमारी के मुताबिक रियासत की कुल आबादी 40 लाख के करीब थी। आबादी का बड़ा हिस्सा मुसलमानों पर मुश्तमिल था। बरतानवी हुकूमत ने इस रियासत को एक डोगरा राजा गुलाब सिंह के पास सिर्फ 75 लाख में फ़रोख्त कर दिया। डोगरा राजा गुलाब सिंह और उसके जानशीनों ने अपनी मुस्लिम रियाया पर जुल्म जबर के पहाड़ तोड़े। मामूली जराइम की पादाश में मुसलमानों को कड़ी सज़ाएं दी जातीं। तंग आकर 1930 ईस्वी में कश्मीरी मुसलमानों ने डोगरा राजा के ख़िलाफ़ आज़ादी की तहरीक शुरू कर दी। बरतानवी हुकूमत की मदद से राजा ने अवामी तहरीक को सख्ती से कुचल दिया और आलम ये हो गया कि सुना है बहुत सस्ता है खून वहाँ का, सुना है बहुत सस्ता है खून वहाँ का, एक बस्ती जिसे लोग कश्मीर कहते हैं। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, ये इब्तदाई मंजरनामा था। फिर क्या हुआ? रियासत जम्मू कश्मीर जोग्राफियाई, सकाफ़ती और मजहबी एतबार से पाकिस्तान के बहुत करीब रही। पाकिस्तान को सैराब करने वाले अक्सर दरिया कश्मीर से निकलते हैं। 1947 में कश्मीरी अवाम चाहते थे कि राजा पाकिस्तान से इल्हाक का फ़ैसला करे, लेकिन राजा इस पर आमादा न हुआ। अवाम ने महसूस किया कि राजा उनके इरादों के मुताबिक इल्हाक नहीं करना चाहता। यहाँ पर अवाम ने महसूस किया कि राजा उनकी ख्वाहिश के मुताबिक भी आप लिख सकते हैं, उनकी ख्वाहिश के मुताबिक इल्हाक नहीं करना चाहता, तो उन्होंने एक बड़ी तहरीक शुरू कर दी। राजा ने सख्ती से काम लिया। ये राजा किसका जिक्र हो रहा है? वो राजा जो कश्मीर का हेड था। तो राजा ने सख्ती से काम लिया और लाखों अफराद तर्के वतन पर मजबूर हुए। 2.25 लाख से ज़ायद अफराद बेदर्दी से शहीद कर दिए गए और आलम ये हो गया कि मैं किसके हाथ पे अपना लहू तलाश करूं, मैं किसके हाथ पे अपना लहू तलाश करूं। तमाम शहर ने, मैं किसके हाथ पे अपना लहू तलाश करूं, तमाम शहर ने पहन रखे हैं दस्ताने, पहन रखे हैं दस्ताने। इन अशार का आप साथ साथ सहारा लेते जाएंगे। तो इस तरीके से शहीद कर दिया और आलम ये हो गया कि मैं किसके हाथ पे अपना लहू तलाश करूं, तमाम शहर ने पहन रखे हैं दस्ताने। मगर इसके बावजूद भी तहरीक दबाई न जा सकी। राजा ने भारतीय हुकूमत से मदद की दरख्वास्त की। भारत ने अपनी अफवाज रियासत में डाल दी
اور ساتھ میں دباؤ ڈالا کہ راجہ بھارت سے ریاست کے الحاق کی دستاویز پر دستخط کر دے۔ یہ اس نے بھارت نے کشمیر کے راجہ پر دباؤ ڈالا اور دباؤ ڈال کر دستاویز پر دستخط کروا لیے۔ راجہ ایسا کرنے سے گریز کرتا رہا۔ بھارتی حکومت نے ایک جعلی دستاویز تیار کی اور اعلان کر دیا کہ راجہ نے ریاست کو بھارت میں شامل کرنے کی درخواست کی ہے۔ حالانکہ راجہ عوام کے ساتھ تھا اور عوام کی مرضی کے مطابق وہ چلنا چاہتا بھی تھا اندر سے، لیکن بھارت نے خود ایک جعلی دستاویز تیار کی اور اس میں یہ اعلان کر دیا کہ راجہ نے ہم سے درخواست کی ہے کہ بھارت کو شامل کر دیا جائے، جسے بھارتی حکومت نے مان لیا ہے۔ ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ ہم نے مان لیا ہے، بھارتی حکومت نے کہا، لہذا آج کے بعد ریاست جموں کشمیر بھارت کا حصہ ہوگی۔ کشمیری عوام راجہ کے خلاف تحریک چلا رہے تھے۔ اب انہوں نے باقاعدہ ہتھیار اٹھا لیے۔ سابقہ کشمیری فوجی جنگ آزادی میں مسلمانوں کی قیادت کرنے لگے۔ رضاکاروں کے جتھے آزادی کے لیے بھاری افواج اور راجہ کے دستوں کے خلاف جہاد میں شامل ہوئے تو دیکھتے ہی دیکھتے بہت سا علاقہ راجہ کے قبضے سے نکل گیا۔ حکومت پاکستان اور پاکستانی عوام کی پوری اخلاقی اور مالی امداد تحریک آزادی کشمیر کو حاصل ہوئی تو آزادی کے لیے لڑنے والوں کا پلہ بھاری ہونے لگا۔ بھارت نے حالات کا رخ دیکھا تو اقوام متحدہ کا دروازہ جا کھٹکھٹایا اور اقوام متحدہ کو جا کر کہنے لگا کہ کشمیر بھارت کا حصہ ہے اور وہ ہمارے ساتھ شامل ہونا چاہتا ہے۔ بعد میں پاکستان بھی وہاں پہنچ گیا اور پاکستان نے اصل صورتحال بتائی تو پھر اقوام متحدہ نے وہاں پر کیا کیا؟ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے 2 قراردادیں منظور کی اور دونوں ممالک کو جنگ بند کرنے کی تلقین کی۔ حد بندی کیے جانے کا فیصلہ بھی کیا اور اقوام متحدہ نے واضح طور پر کہہ دیا کہ کشمیری عوام کی رائے معلوم کی جائے، ان کی مرضی کے مطابق کشمیر کا الحاق پاکستان یا بھارت کے ساتھ ہو جائے گا۔ یہ انہوں نے اس وقت جب یہ مسئلہ گیا اقوام متحدہ میں تو انہوں نے یہ کہا کہ فوری طور پر وہاں پر الیکشن کروایا جائے، ووٹ جو ہے وہ لیے جائیں، تو بھارت یا پاکستان دونوں ملکوں کے ساتھ کسی ایک ملک میں شامل ہونے کا کشمیری عوام فیصلہ کرے گی ووٹ کے ذریعے۔ بھارت اور کشمیری مجاہدین نے اپنی برتر فوجی پوزیشن کے باوجود قراردادوں کا احترام کرتے ہوئے جنگ بندی پر آمادگی ظاہر کر دی۔ استصواب رائے کرانے کا اعلان ہوا تو اقوام متحدہ نے کر دیا تھا، لیکن مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھایا گیا۔ حالانکہ جواہر لال نہرو نے واضح طور پر اعلان بھی کیا تھا، یہ ان کا قول ہے، یہ آپ انورٹڈ کاماز میں پیج کے درمیان میں مارکر کے ساتھ لکھیں گے، کشمیر کی قسمت کا فیصلہ آخر کار اس کے عوام کریں گے۔ ہمارا یہ عہد نہ صرف کشمیری عوام بلکہ پوری دنیا سے ہے۔ ہم اس سے پھر سکتے ہیں اور نہ کبھی پھریں گے۔ ہم اس بات کے لیے بھی تیار ہیں کہ جب امن و امان بحال ہو جائے تو کسی بھی بین الاقوامی ادارے، مثلا اقوام متحدہ کے تحت ریفرنڈم یعنی استصواب رائے شماری، الیکشن بالکل شفاف اور منصفانہ ہوں اور عوام کا فیصلہ قبول کریں گے۔ یہ جواہر لال نہرو نے خود اعلان کیا تھا، مگر اس کے باوجود اقوام متحدہ نے بھی کوئی قدم نہیں اٹھایا اور خود انڈیا نے بھی ان اقوام متحدہ کی قراردادوں پر آج کے دن تک عمل نہیں کیا اور مسئلہ کشمیر آج کے دن تک حل نہیں ہوا۔ یہاں تک کہ 1965 اور 1971 میں 2 جنگیں ہوئیں لیکن کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہو سکا۔ پچھلے کئی سالوں سے کشمیری مجاہدین ہتھیار اٹھائے آزادی کے لیے لڑ رہے ہیں۔ مسئلہ کشمیر اقوام متحدہ کے ایجنڈے پر موجود ہے لیکن کوئی مؤثر قدم اٹھانے سے قاصر ہے۔ لیکن پاکستانی عوام اور کشمیری عوام بہت زیادہ اس بات پر جو ہے وہ پر یقین ہیں کہ میرے وطن
तेरी जन्नत में आएंगे एक दिन, मेरे वतन तेरी जन्नत में आएंगे एक दिन, सितम शियारों से तुझको छुड़ाएंगे एक दिन। अजीज़ तलबा और तालिबात, आलमी सतह पर जो मसाइल इस वक्त दुनिया के अमन के लिए शदीद ख़तरा हैं, उनमें बिलाशुबा कश्मीर सफ़े अव्वल का मसला है। भारत के एटमी कुव्वत बनने के बाद पाकिस्तान का दिफाई तौर पर एटमी ताकत बनना कितना ही ज़रूरी क्यों ना हो, इस हसास खित्ते में जंग के मंडलाते हुए बादलों की निशानदेही करता है। यानी जंग किसी वक्त भी हो सकती है। दोनों रियासतें मसला कश्मीर पर किसी भी वक्त जंग में उलझ जाएं और एटमी असलहा इस्तेमाल करें तो ये ख़ित्ता दुनिया के हसीन ख़ित्तों में से एक है जो तबाही और बर्बादी की वो हौलनाक तस्वीर पेश करेगा जिसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती, बल्कि दुनिया में इससे पहले नज़र नहीं आती। बल्कि अगर मसला कश्मीर पर दोनों मुल्कों के दरमियान जंग हुई तो हिरोशिमा और नागासाकी की शर्मनाक बाप भी इस तबाही के सामने शर्मा जाएंगे। मसला कश्मीर क्या है? ये हकीकत है कि जब तहरीक पाकिस्तान उरूज पर थी तो पाकिस्तान के नाम काफ का हर्फ कश्मीर के लिए ही था। ये ख़ित्ता जन्नत नज़ीर हर लिहाज से पाकिस्तान का हिस्सा बनता है। मजहबी खूनी रिश्तों, तिजारती रवाबित, बहते दरियाओं के आबी रिश्ते पाकिस्तान और कश्मीर के ख़ित्ते को बाहम मरबूत और मुंसलिक करते हैं। कश्मीर के जंगलात की कीमती लकड़ी जिन दरियाओं के ज़रिए तिजारत की गरज से दरियाओं के बहाव के साथ इस खित्ते में जाती थी, उस खित्ते में जाती थी जो आज पाकिस्तान कहलाता है। 3 जून 1947 की तकसीम हिंद के मंसूबे के तहत भी पाकिस्तान के साथ कश्मीर का इल्हाक बहुत ज़रूरी था, मगर तेरे शहर के हर कूचे में लहू के दाग हैं। इसे होना चाहिए था पाकिस्तान का हिस्सा, और जिस तरीके से पाकिस्तानी शहरी आज़ादी के साथ अपनी ज़िंदगी को बसर कर रहे हैं, वैसे आज कश्मीरी अवाम आज़ादी के साथ वक्त अपना गुजार नहीं रहे। और आज आलम वहाँ क्या है कि तेरे शहर के हर कूचे में लहू के दाग हैं। ए कश्मीर, हम तुझे आज़ाद देखने को बेताब हैं। बदकिस्मती से तकसीम के वक्त रेड क्लिफ एवार्ड के दौरान हिंदू और अंग्रेज़ की बाहमी साजिश ने इस खित्ता-ए जन्नत नज़ीर को पाकिस्तान से मुल्हिक करने की बजाय एक साजिश की और कश्मीर की वादी में हिंदू और फ़ौज की कसीर तादाद हिंदू फ़ौज की कसीर तादाद भेज दी गई, और कश्मीर की वादी में हिंदू फ़ौज की कसीर तादाद भेज दी गई ताकि आज़ादी की रूह को कुचला जा सके। आज जो खित्ता आज़ाद कश्मीर के नाम से हमें नज़र आता है, वो उन सरफरोश मुजाहिदीन कश्मीर और हुर्रियत पसंद नौजवान तबका की काविश का नतीजा है जिन्होंने सर पे कफन बांधकर आज़ादी कश्मीर की जंग में हिस्सा लिया। और उस वक्त उनका जज्बा ये था कि हक बात पे कटती है, हक बात पे कटती है तो कट जाए ज़ुबां मेरी, कट जाए ज़ुबां मेरी, इजहार तो कर जाएगा जो टपकेगा लहू मेरा, इजहार तो कर जाएगा जो टपकेगा लहू मेरा। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आपने इन अशार का ज़रूर सहारा लेना है। आलमी सतह पर अक़वाम मुत्तहिदा ने भारत के वावेला पर आर्जी जंग बंदी 1948 में इस वादे पर करवाई कि कश्मीरी अवाम को इस्तिस्वाब राय का हक दिया जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा की निगरानी में राय शुमारी करवाई जाएगी ताकि कश्मीरी अवाम को मौका दिया जाए कि वो फ़ैसला कर लें कि भारत से इल्हाक चाहते हैं या पाकिस्तान से। मगर अफसोस ये कि ये इदारा 60 साल से ज़ायद अरसा गुजर जाने के बावजूद अपने वादा पर अमल दरामद न कर सका। ए वादी कश्मीर, ए वादी कश्मीर,
ٹوٹے گی تیری جلد غلامی کی یہ زنجیر، ٹوٹے گی، یہاں پر لفظ ٹوٹے گی تیری جلد غلامی کی یہ زنجیر۔ بھارت اور اس کی ملی بھگت نے اس مسئلہ کو عالمی سطح پر ویٹو کے ذریعے ہمیشہ دبانے کی کوشش کی۔ عالمی ادارہ کے اس مجرمانہ چشم پوشی سے فائدہ اٹھا کر بھارت نے کشمیر میں کٹ پتلی حکومتیں قائم کی اور ایک جعلی اسمبلی کے ذریعے کشمیر کے مقبوضہ علاقے کا ہندوستان سے الحاق کا ڈھونگ رچایا، اور نوبت یہاں تک پہنچی کہ کشمیر کو بھارت کا اٹوٹ انگ کہنے کا راگ الاپنا شروع کیا۔ مگر اے بھارت، تیرے ہاتھ میں وہ لکیر نہیں ہے، بھارت تیرے ہاتھ میں وہ لکیر نہیں ہے، کشمیر تیرے باپ کی جاگیر نہیں ہے۔ جب چین بھارت سرحدی تنازع ہوا تو بھارت نے اپنی مکاری کے تحت دنیا کو دھوکہ دینے اور پاکستان کے دباؤ کو کم کرنے کے لیے شیخ عبداللہ کو ایوب خان کے ساتھ مذاکرات کی غرض سے پاکستان بھیج دیا۔ 1965 میں اس مسئلہ پر پاک بھارت جنگ ہوئی، جس کے نتیجے میں کشمیر تو نہ آزاد ہوا مگر یہ ثابت ہو گیا کہ پاکستان پر بھارتی قبضہ کا خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہ ہوگا۔ ایوب خان نے معاہدہ تاشقند پر دستخط کر کے میدان جنگ میں جیتی ہوئی بازی مذاکرات کے میز پر ہار دی اور بھارت کے وزیر اعظم لال بہادر شاستری شیدائی مرگ کا شکار ہوئے۔ کشمیر کے مسئلے کا کوئی آبرومندانہ حل نہ نکل سکا، بلکہ یہ مسئلہ سرد خانے میں چلا گیا۔ 1965 کی جنگ میں عملاً شکست کا بدلہ 1971 میں مشرقی پاکستان کی علیحدگی کی سازش کامیاب اور 90,000 جنگی قیدیوں کو بھارتی جیلوں میں قیدی کر کے لیا گیا۔ ہم نے اپنی ناعاقبت اندیشوں سے یہ ستم بھی دیکھا۔ مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کے لیے ہمیں کچھ باتوں کو مد نظر رکھنا ہوگا۔ اور وہ کیا ہیں، ان کا تذکرہ ہم کرتے ہیں، اور اس ضمن میں کی جانے والی کاوشوں کا جائزہ بھی لینا ہوگا۔ کشمیر کے مسئلہ کو حل کرنے کے لیے اقوام متحدہ اپنے وعدے پر عمل کرے اور کشمیری عوام کو رائے شماری کا حق دیا جائے، یہ پہلا کام ہونا چاہیے۔ دوسرا کام، دونوں ریاستیں کسی بڑی طاقت کو ثالث بنائیں اور فیصلہ تسلیم کر لیا جائے۔ تیسرا کام، عالمی عدالت انصاف اس مسئلے کا فیصلہ کرے۔ چوتھا کام، دونوں ملک دو طرفہ مذاکرات کے ذریعے اس مسئلہ کا حل تلاش کریں۔ دونوں ملک یعنی پاکستان اور بھارت کشمیر سے نکل جائیں اور خود مختار کشمیر کی ریاست قائم کر دی جائے تاکہ کشمیری عوام کی موجودہ جہاد کوششیں کامیابی سے ہمکنار ہوں۔ ان سارے کاموں میں سے کوئی ایک کام ہو جانا چاہیے۔ اب ہم لیتے ہیں ان کا جائزہ کہ یہ تجاویز اس وقت تک کس صورتحال میں پہنچ چکی ہیں۔ عزیز طلباء و طالبات، آپ اس مسئلہ کشمیر کو ہر اعتبار سے تفصیل کے ساتھ ذکر کریں گے۔ آگے دیکھتے ہیں۔ اقوام متحدہ کا ادارہ دنیا بھر میں قیام امن کا ضامن اور ذمہ دار ہے، مگر تاریخی طور پر دیکھا جائے تو یہ ادارہ چند بڑی طاقتوں کی جاگیر بن چکا ہے۔ روس کے ٹوٹ جانے کے بعد یہ ادارہ عملاً امریکہ کی لونڈی ہے۔ روس نے مسئلہ کشمیر کو ویٹو کیا۔ امریکہ نے بھی اسلام دشمنی کی وجہ سے اس مسئلہ پر اپنا کردار ادا نہیں کیا۔ بدلتے ہوئے بین الاقوامی حالات میں یہ توقع نہیں کی جا سکتی کہ عالمی ادارہ اپنا کردار ادا کرے گا۔ پاکستان کی کمزور اور ناقص خارجہ پالیسی نے اس مسئلہ کو عالمی مسئلہ بنانے میں بری طرح ناکامی کا ثبوت پیش کیا۔ اب صورتحال یہاں پہنچی ہے کہ چین، ایران اور سعودی عرب جیسے دیرینہ دوست اور حمایتی بھی اس مسئلہ پر پاکستان کی حمایت سے ہاتھ پیچھے کر رہے ہیں۔ تو اوپر جتنے 4-5 تجاویز دی ہیں، ایک ایک کر کے ہم ان کا جائزہ لے رہے ہیں۔ اگلا جائزہ، مسئلہ کشمیر کو ثالثی کے ذریعے حل کرنے کی تجویز بھی متعدد مرتبہ سامنے آئی ہے۔ برطانیہ نے ثالثی کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی پیشکش کی، چین نے اس پر آمادگی کا اظہار کیا، ایران نے اپنی خدمات پیش کیں،
مگر بھارت کی ہٹ دھرمی میں نہ مانوں اور اٹوٹ انگ کے سامنے ان مخلص ممالک کی تجویز مؤثر ثابت نہ ہوئی۔ پھر عالمی عدالت انصاف کا دیکھتے ہیں کہ اس نے کیا کیا۔ عالمی عدالت انصاف اپنے قیام سے لے کر اب تک دنیا میں کیا کردار ادا کر سکی ہے، یہ تاریخی سوال ہے جس کا جواب شاید بے مقصد ادارہ بھی نہ دے سکے۔ اس عدالت کے بارے میں ہر چند کہیں کہ ہے پر نہیں ہے والا معاملہ ہے، یعنی ادارہ موجود ہے مگر ایسے ہے جیسے نہ 3 میں نہ 13 میں۔ رن آف کچھ کے مسئلہ پر اس عدالت کا نام اور وجود سنا گیا، مگر اس عدالت نے پاکستان کے ساتھ جو انصاف کیا وہ خود انصاف کی توہین ہے۔ لہٰذا مسئلہ کشمیر کے سلسلے میں اس عالمی عدالت انصاف کا کردار بھی غیر مؤثر ہے۔ آج عوام پوچھتی ہے کہ مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے، مٹ جائے گی مخلوق تو انصاف کرو گے، منصف ہو تو حشر کو برپا کر کیوں نہیں دیتے؟ تو ضرورت تو یہ ہے کہ حشر برپا کیا جائے اور عالمی عدالت انصاف اپنا کردار ادا کرے، مگر وہ نہیں کر رہی۔ مذاکرات کا جائزہ لیتے ہیں۔ دو طرفہ مذاکرات کسی مسئلہ کو حل کرنے کے لیے ایک مؤثر ذریعہ ثابت ہوتے ہیں، جبکہ فراخ دلی اور وسیع النظری کا ثبوت دیں۔ لیکن یہاں معاملہ غاصب اور تنگ نظر فریق کا ہے، یعنی جب دونوں فریقین، دونوں گروپ وسیع النظری کے ساتھ اور کشادہ دلی کے ساتھ بیٹھیں تو مسئلہ حل ہوتا ہے، لیکن یہاں پر انڈیا غاصب اور تنگ نظر فریق ہے، لہٰذا دو طرفہ مذاکرات صدر ایوب خان کے دور میں بھی ہوئے۔ انتہائی قابل اور تیز و شاطر وزیر خارجہ کی حیثیت سے ذوالفقار علی بھٹو نے بھی پاکستان کی نمائندگی کی، مگر سورن سنگھ کے سامنے کوئی دال نہ گلی۔ صدر ضیاء الحق کے دور میں بھی یہ بے مقصد ورزش کی گئی۔ اسی طرح صدر پرویز مشرف کے دور میں بھی 3 روزہ آگرہ کانفرنس ہوئی، مگر وہ بھی بے نتیجہ ثابت ہوئی۔ اور اب پھر دلی اور اسلام آباد مذاکرات کی زد میں ہے۔ پاکستان کی پرجوش قیادت اگر سمجھتی ہے کہ ان کی کامیابی ڈپلومیسی سے بھارت پلیٹ میں رکھ کر کشمیر پاکستان کو دے دے گا تو یہ خود فریبی اور دھوکہ دہی ہے۔ بھارت دو طرفہ مذاکرات کے ذریعے عالمی سطح پر اپنی من پسندی کا ڈھونگ رچاتا ہے اور عالمی دباؤ کو کم کرتا ہے۔ دوسری طرف کشمیر حریت پسندوں کی تحریک کو نقصان پہنچاتا ہے اور یہ مسئلہ آج کے دن تک حل نہیں ہو سکا۔ یہ بادی النظر میں تجویز بڑی قابل عمل نظر آتی ہے۔ اگلی تجویز کا جائزہ لیتے ہیں کہ دونوں ملک اپنی اپنی فوجیں نکال لیں۔ یہ تجویز بھی بڑی اچھی ہے، مگر اس کی صورتحال کیا ہے؟ کشمیر کا بارڈر ختم ہو جائے، کشمیری عوام آزادانہ اپنی ریاست میں آئیں جائیں، تجارت کریں، دونوں ملکوں کی فوج کا بوجھ اور خرچ ختم ہو، کشمیر ایک خود مختار ریاست کی حیثیت سے اپنا کردار عالمی سطح پر ادا کرے۔ شاید کشمیر کا تیسرا حل یہی ہو۔ یہ تجویز دینے والے کہتے ہیں کہ الحاق کے پاکستان سے کشمیریوں کو کیا ملے گا؟ پاکستان اپنی علاقائی سالمیت کی حفاظت نہیں کر سکا اور مشرقی پاکستان علیحدہ ہو گیا۔ کراچی کے حالات مخدوش ہیں، سندھ اور جناح آباد کے منصوبے بنائے جا رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ تجویز شاید بھارت کے حق میں جائے۔ پاکستان کے لیے سراسر نقصان دہ ہے۔ چین بھی پسند نہیں کرے گا کہ اس کے پڑوس میں جغرافیائی اہمیت کی حامل اس ریاست میں امریکہ آ کر اڈوں کے ذریعے ان کی نگرانی کرے۔ پاکستان جو پہلے ہی قرضوں اور سود کی وجہ سے زندہ درگور ہے اور ڈیفالٹ کے خوف سے اس کی معیشت عالم نزاع میں ہے، خود مختار کشمیر کو پانی اور بجلی کا حق عمارتی لکڑی کی قیمت ادا کرنے کے ساتھ سیاحت کے ذریعے حاصل ہونے والی لاکھوں ڈالر کی آمدنی سے محروم ہو جائے گا اور بھارت نئے مسائل کھڑے کرتا جائے گا۔ خود مختار کشمیر پاکستان کی شاہ رگ کو کاٹنے کے مترادف ہے۔ لہٰذا جتنی تجاویز اوپر دی گئی تھیں ہر ایک قابل عمل دکھائی نہیں دیتی۔ اگلا دیکھتے ہیں۔ دیانتدارانہ رائے یہ ہے کہ ہندوستان اور پاکستان ایٹمی قوتیں بن جانے کے بعد اس مسئلہ پر جذباتی انداز میں ایٹمی اسلحہ استعمال کرنے کی احمقانہ حرکت کے باوجود ایک دوسرے کو فتح نہیں کر سکتے۔ لاکھوں بے گناہ شہریوں کا قتل ہو سکتا ہے،
हिरोशिमा और नागासाकी की तारीख तो दोहराई जा सकती है, लाहौर और दिल्ली खंडर तो बन सकते हैं, दोनों ममालिक की मईशत तबाह हो सकती है, लेकिन जंग से ये मसला हल नहीं हो सकता। दोनों ममालिक की खैर खाही और आवाम की फलाह का रास्ता यही है कि मौजूदा सरहदों में मुनासिब रद्दबदल करके दोनों ममालिक अपनी फ़ौजें निकाल लें, जंग ना करने का मुआहदा करें, कश्मीरियों को बाहमी राब्ते और तिजारत की आज़ादी दे दें, अरबों रुपए जो दिफाई असलहा की ख़रीदारी पर खर्च कर रहे हैं वो मफलूकुल हाल अवाम की तामीर व तरक्की के लिए खर्च करें, कारखाने और फैक्ट्रियाँ लगाकर बेरोज़गारी का ख़ात्मा कर दें, सियाहत के लिए सड़कें तामीर करें ताकि कश्मीर जन्नत नज़ीर को देखने के लिए दुनिया भर के सयाह इस खित्ते का रुख करें। कश्मीर के दिगर ज़राए अपनी जगह, मगर सिर्फ सियाहत की आमदनी भी इस रियासत के बजट के लिए काफ़ी है। अगर दोनों ममालिक की मुंतखब क़यादत जुर्रत से काम लेकर ऐसा मुआहदा कर लें तो ये खित्ता जंग और तबाही के मनहूस साया से महफूज हो जाएगा। ये खित्ता तो ऐसा है कि किसी शायर ने क्या खूब कहा है, हुस्न ही हुस्न है कश्मीर के बुत खाने में, हुस्न ही हुस्न है कश्मीर के बुत खाने में, दूधिया चांदनी फैली हुई पूनम जैसे। मकबूजा कश्मीर में भारत की तकरीबन 7 लाख फ़ौज मौजूद है। वो हर तरह के जंगी साजो सामान से लैस है, मुसलमानों को जुल्म व ज़्यादती का निशाना बना रही है। वो मुजाहिदीन को पकड़ने के बहाने घरों में घुसकर ख़वातीन की बेहुरमती करती है और इस तरह वो फलों के बागात काट देती है। यहाँ मुजाहिदीन छुपे हुए हैं। कश्मीरियों ने 1989 से आज़ादी और पाकिस्तान से इल्हाक़ के लिए तहरीक जिहाद शुरू कर रखी है। इससे भारत सख्त परेशान है। चुनांचे साबिक वज़ीर आज़म राजीव गांधी ने 21 अप्रैल 1990 को एक इंटरव्यू में एतराफ़ किया था कि भारत कश्मीर खो बैठा है। इसी तरह मारूफ भारती सहाफ़ी खुशूनत सिंह ने लिखा है कि अगर कश्मीर में इस्तिस्वाब राय करवाया जाए तो अक्सरियत भारत के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान के हक़ में वोट देगी। इसीलिए भारत बार बार के वादा और मुज़ाकरात के बावजूद राय शुमारी से मुसलसल इनकारी है। भारतीय फ़ौज कश्मीरी अवाम की बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियों, तशद्दुद, पुलिस की तहवील में कत्ल, मकानों, दुकानों और तिजारती मराकज़ को नज़र आतिश करने, जलसों, मुजाहरों पर अंधाधुंध फायरिंग, कीमती साजो सामान की लूट मार और घर पर छापों का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। ये तमाम बातें रोज़मर्रा का मामूल बन चुकी हैं। कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल बहुत दर्दनाक सूरत हाल इख्तियार कर चुकी है। कश्मीर में कम अज़ कम 90,000 कश्मीरी अवाम शहीद हो चुके हैं। आज वो कश्मीर है मजबूर व महकूम व फ़कीर, कल जिसे अहले नज़र कहते थे ईरान सग़ीर। मसला कश्मीर के सिलसिला में अक़वाम मुत्तहिदा और बड़ी ताकतों पर बड़ी ज़िम्मेदारी आयद होती है, मगर उनका किरदार जानिबदाराना बल्कि मुजरिमाना है। वो अपने सियासी और मुआशी लालच के लिए भारत के मज़ालिम पर आँखें बंद किए हुए हैं, बल्कि दरपर्दा वो भारत की पुश्त पनाही कर रहे हैं। अब तो अमेरिका के साबिक़ वज़ीर ख़ारजा हेनरी किसिंजर को भी कहना पड़ा है कि कश्मीर के सिलसिले में अमेरिका का किरदार अफसोसनाक है। अमेरिका अगर इराक़ और सर्बिया पर बमबारी करके उन्हें सबक सिखा सकता है तो उसी तरह वो कश्मीर में मुदाखलत क्यों नहीं करता। 1998 के मौसम गर्मा में मुजाहिदीन ने कारगिल की चोटियों पर कब्ज़ा कर लिया, जिससे भारत सख्त परेशान हो गया। उसका सियाचिन का रास्ता बंद हो गया, मगर अफसोस है हम इस सूरत हाल से फ़ायदा न उठा सके। अमेरिका के दबाव में आकर हमने जंगबंदी कर दी और पिसपाई इख्तियार की। किस्सा मुख्तसर ये है कि मसला कश्मीर दुनिया का एक अहम मसला है और इस मसले के हल न होने की वजह से पूरे खित्ते बल्कि पूरे दुनिया का अमन ख़तरे में है। इस मसले के बारे में पाकिस्तानी मौक़िफ़ ये है कि जब तक ये बुनियादी मसला हल नहीं हो पाता, पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात मामूल पर नहीं आ सकते।
ہندوستان میں آئے ہیں کشمیر چھوڑ کر، ہندوستان میں آئے ہیں کشمیر چھوڑ کر، بلبل نے آشیانہ بنایا چمن سے دور، لیکن ہم کشمیر حاصل کر کے رہیں گے۔ دانش مندی کا تقاضا یہ ہے کہ بھارت اپنے غلط رویے پر نظر ثانی کرے۔ محض جابرانہ قوت سے مسائل حل نہیں ہوتے۔ امریکہ اور اس کے پاس اسلحہ اور فوج کم نہ تھی، مگر امریکہ کو ویتنام سے اور روس افغانستان سے رسوا ہو کر نکلنا پڑا، اور اب عراق اور افغانستان میں امریکیوں کا کیا حشر ہو رہا ہے، مگر افسوس ہے بھارت تاریخ سے سبق سیکھنے کے لیے تیار نہیں۔ ضروری ہے کہ اقوام متحدہ کشمیر میں رائے شماری کروائے تاکہ مظلوموں محکوم کشمیریوں کی قسمت کا فیصلہ ہو سکے، مظلوموں محکوم کشمیریوں کی قسمت کا فیصلہ ہو سکے، اور بر اعظم میں امن و امان بحال ہو اور پورا خطہ خوشحالی سے ہمکنار ہو سکے۔ زندگانی تھی ترکیے مہتاب سے تابندہ تر، ترکیے مہتاب سے تابندہ تر، خوب تر تھا صبح کے تارے سے بھی تیرا سفر، سے بختی میں کب کوئی کسی کا ساتھ دیتا ہے، کہ تاریکی میں سایہ بھی انسان سے جدا ہوتا ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، یہ تھا مکمل مضمون جو میں نے مختلف پیراگراف کی صورت میں اس کا ابتدائیہ بھی ذکر کیا، اس کا مسئلہ بھی آپ کے سامنے رکھا، حل کے لیے جو تجاویز گردش کر رہی ہیں وہ بھی رکھیں، ان تجاویز کی اصل حقیقت کیا ہے وہ بھی رکھا، اور بالآخر ہمیں کیا کرنا چاہیے، یہ ساری باتیں تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ مضمون سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ آپ اس کو مکمل طور پر اپنے رجسٹر پر لکھیے، اس مضمون کے بارے میں کومنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار بھی کیجیے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔